बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियाँ नवाज शरीफ की पारसाई, मियाँ नवाज शरीफ की दयानत और उनकी कौम के लिए दर्दमंदी की कस्में खाने वाले कई लोग सामने आ गए हैं। इनमें से खुद सबसे आगे मियाँ नवाज शरीफ साहब हैं, जो खुद को कौम का नजात दहिंदा करार देते हैं और वो ये भी कहते हैं कि किस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान की खिदमत की और पाकिस्तान को पस्तियों से बुलंदियों तक ले गए। और ये भी इनके हामियों की तरफ से कहा जा रहा है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के लिए कितने फ़ायदेमंद थे, कितने सूदमंद थे, किस तरीके से उनके दिल में कौम का दर्द था, पाकिस्तान का दर्द था, किस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान को तरक्की की मेराज पर पहुंचा दिया। आज आपके सामने एक थोड़ी सी रिपोर्ट पेश करते हैं जो siyaasat.com ने एक ख़बर की सूरत में जारी की है, जिसमें बताया गया है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान से पनामा जब शुरू होता है तो लंदन चले जाते हैं। वहाँ पे मियाँ नवाज शरीफ साहब के कौन कौन से अखराजात थे, कितने कितने अखराजात थे, वो सारे के सारे कहाँ से अदा हुए, उससे ज़ाहिर हो जाएगा कि मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए, कौम के लिए कितने ज़्यादा सूदमंद थे। नाज़रीन, आगे चलने से पहले ये भी वजाहत कर दूँ कि गला थोड़ा सा ख़राब है, कि आपकी थोड़ी सी समा खराशी होगी तो उसके लिए पेश की माजरत। मई 2016 में जब पनामा लीक्स का हंगामा शुरू हुआ तो एक दिन अचानक नवाज शरीफ तिब्बी मुआयना का कहकर लंदन रवाना हो गए और फिर कई हफ्ते इलाज की गरज से लंदन में मुकीम रहे। इस दौरान अपोजिशन ने जब सवाल उठाए तो मरियम नवाज ने ट्वीट किया कि नवाज शरीफ के साबिका और मौजूदा दौरे पर उठने वाले तमाम अखराजात बशमूल इलाज, टेस्ट, अकामोडेशन वगैरह हमारी फैमिली ने उठाए हैं। ऐसे ही दावे शहबाज शरीफ की तरफ से भी किए जाते हैं, बल्कि थोड़ा सा आगे जाते हुए शहबाज शरीफ के हामी ये कहते हैं कि शहबाज शरीफ जितने भी दौरे करते हैं, पाकिस्तान से बाहर जाते हैं, सारे के सारे अपने अखराजात पर करते हैं। हो सकता है कि शहबाज शरीफ खुद टिकट खरीद लेते हों, लेकिन वहाँ पे जाके जिस तरीके से 40-40, 50-50 और 60-60 लोगों को होटलों में ठहराया जाता है और उनके अखराजात दिए जाते हैं, क्या शहबाज शरीफ वो सारा भी अपनी जेब से खर्च करते होंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता। एक सहाफ़ी साथ जाए तो उसको $5000 जेब खर्च के लिए दिए जाते, जबकि कभी कभी शहबाज शरीफ साहब चार्टर त्यारे में सफ़र करते हैं, जैसे बिलावल भुट्टो जरदारी, वो भी चार्टर त्यारे में पहले भी सफ़र करते रहे हैं, अब भी सफ़र कर रहे हैं और ये कौम के नजात दहिंदा हैं। कौम पर सब कोई निशावर करने के दावे करने वाले हैं, लेकिन अगर कौम पर निशावर नहीं करते, ना सिर्फ ये कि अपनी दौलत निशावर नहीं करते बल्कि पाकिस्तान के वसाइल से अपने दौरे करते हैं, सारे अखराजात पूरे करते हैं। आ जाइए फिर मियाँ नवाज शरीफ के उसी दौरे की तरफ, जिसके हवाले से मरियम नवाज शरीफ साहबा ने कहा था कि सारे के सारे अखराजात हमारे ख़ानदान ने अदा किए। वही कौमी असम्बली जिसमें अपोजिशन का वजूद ही मौजूद नहीं है, उसी कौमी असम्बली में रिपोर्ट पेश की जाती है कि 22 मई 2016 से लेकर 9 जुलाई 2016 तक नवाज शरीफ लंदन में रहे और उनके तमाम के तमाम अखराजात कौमी ख़जाने से अदा किए गए। ज़रा इनके अखराजात की तफसील मुलाहजा कीजिए। नवाज शरीफ के हमरा जाने वाले वफद को डेली अलाउंस की मद में $29,777 अदा किए गए। जो खसूसी तैयारा नवाज शरीफ को लेकर लंदन गया, उसका यौमिया ख़र्चा $55,000 था। ये जहाज़ 2 हफ्ते लंदन हेथरो एयरपोर्ट पर खड़ा रहा, लेकिन जब नवाज शरीफ का क़याम तवील हो गया तो फिर जहाज़ को वापस भिजवा दिया गया। इन 2 हफ्तों का किराया तकरीबन $8 लाख बना। फिर जब नवाज शरीफ वापस आए तो खसूसी तैयारा एक दिन के लिए दोबारा लंदन गया और मज़ीद $56,000 चार्ज किए गए। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने जो तैयारा इस्तेमाल किया था उसमें तब्दीली कर दी गई थी, उसमें से सीटें उखाड़ ली गई थी, सीटों की जगह वहाँ पर पूरा साइज बेड लगा दिए गए थे। एक दफ़ा बेड लगाने का खर्चा हुआ और फिर बेड उखाड़ कर सीटें लगाने का खर्चा हुआ। वो कितना हुआ वो किसी तफसील का हिस्सा नहीं है। लंदन में मियाँ नवाज शरीफ जब तक हॉस्पिटल में रहे उसके लिए 3 लग्जरी गाड़ियाँ, मियाँ नवाज शरीफ साहब जब तक हॉस्पिटल में रहे उनके लिए 3 लग्जरी गाड़ियाँ रेंट पर हासिल करके होटल की पार्किंग में खड़ी रहीं। इन गाड़ियों का रेंट $28,981 बना। लंदन क़याम के दौरान नवाज शरीफ साहब के लिए आर्जी दफ्तर भी बनाया गया। फैसला हुआ जिसके लिए
عارضی دفتر بنانے کا فیصلہ بھی ہوا، جس کے لیے کمپیوٹر وغیرہ حاصل کیے گئے، جن پر $5,840 خرچ آیا۔ نواز شریف اور ان کے وفد کے لیے لندن میں موبائل سم کارڈز بھی لیے گئے، جن پر کئی کالز ملا کر $3,500 خرچ آیا۔ اگرچہ میاں نواز شریف صاحب وہاں دل کے آپریشن کے لیے گئے تھے، جس کا مطلب تھا کہ انہیں نہایت ہلکی اور پرہیزی غذا استعمال کرنا تھی، تاہم نواز شریف صاحب کے لیے کھانے کا ارینج سرکاری خزانے سے ہوا، جس پر $28,000 خرچ آئے۔ یاد رہے کہ لندن میں نواز شریف کے دونوں بیٹے اپنے بچوں اور بیویوں کے سمیت سیٹلڈ تھے، تو پھر کیا وہ اس قابل بھی نہیں تھے کہ اپنے خرچے پر اپنے ابا جی کے کھانے پینے کا بندوبست کر دیتے؟ ہاسپٹل میں کمرے حاصل کیے گئے، جن کا بل $1,73,562 بنا، اور ہاں، میاں نواز شریف صاحب کے لیے ہر روز انگریزی کا اخبار بھی سرکاری خرچے سے خریدا جاتا تھا، جس کا بل $165 بنایا گیا۔ یوں میاں نواز شریف صاحب نے لندن سے 6 ہفتے کا علاج کروایا، وہ قومی خزانے کو $3.25 لاکھ سے زیادہ میں پڑا۔ اس میں اگر $8 لاکھ جہاز کا کرایہ بھی شامل کر لیں تو بات $11.25 لاکھ سے اوپر چلی جاتی ہے۔ آپ کو ناظرین اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آخر کار کیا وجہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں تمام مذہبی جماعتیں اور زرداری سب نون لیگ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ لوگ پہلے قومی خزانہ سے اپنا پیٹ بھرتے ہیں، پھر بیمار ہو جاتے ہیں تو اسی خزانے سے علاج کروانے کے لیے وہ چاہے ہارٹ سرجری ہو یا فالتو چربی نکلوانا ہو، یہ سارے کا سارا یہ لوگ نون لیگ والے، زرداری کمپنی اور باقی اتحادی جماعتیں یہاں پہ تھوڑی سی سہولت میاں نواز شریف کو بھی ضرور دینی چاہیے، کیونکہ ان پر یہ الزامات لگا دیے جاتے ہیں کہ کس طریقے سے ان لوگوں کی طرف سے قومی خزانے کا کباڑہ کیا جاتا ہے۔ پچھلے دنوں قمر جاوید باجوہ صاحب کا ایک انٹرویو سامنے آتا ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ موٹر وے جب بنا تھا تو میاں شریف نے اس میں سے لاکھوں ڈالر رشوت دی۔ لندن میں وہ محلات بنائے گئے تھے، جس سے مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے ملکیت کا انکار کیا گیا ہے۔ بہرحال وہ چیزیں اپنی جگہ پر ہیں، لیکن میاں نواز شریف صاحب اپنی جیب سے بھی بہت کچھ خرچ کر دیتے ہیں، حالانکہ اس کا ایک ایک پیسہ وہ قومی خزانے سے بھی لے سکتے تھے۔ میاں نواز شریف صاحب جب 2016 میں لندن میں رہے تو بہت سے اخراجات میاں نواز شریف صاحب نے اپنی جیب سے کیے، اپنے پلے سے کیے۔ ان میں سے کون سے اخراجات ایسے ہیں جو میاں نواز شریف قومی خزانے سے کر سکتے تھے، لیکن میاں نواز شریف صاحب نے قومی خزانے کو یہ اخراجات اپنی جیب سے ادا کر کے کافی حد تک بچا لیا۔ اس میں سے میاں نواز شریف صاحب نے وہی کنگا استعمال کیا جو وہ پہلے اپنی جیب سے خرید چکے تھے، اور وہ کنگا عموماً جیب میں رہتا ہے جب سے میاں نواز شریف صاحب نے نئے بال لگوائے ہیں۔ اور اس کے علاوہ پھر میاں نواز شریف صاحب کی شیونگ کا سارا سامان بھی، جس میں ریزر ہے، جس میں شیونگ کریم ہے، جس میں شیونگ برش ہے، یہ سارا کچھ میاں نواز شریف صاحب نے اپنی جیب سے خریدا تھا۔ اور پھر یہ بھی ہے جو رومال کوٹ کے اوپر اپنے گلے میں ڈالتے ہیں، وہ بھی میاں نواز شریف صاحب نے صرف اس لیے پرانا استعمال کیا کہ قوم کو اس پر اخراجات نہ کرنے پڑیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی چیزیں ہیں جو میاں نواز شریف صاحب نے اپنی جیب سے وہاں پہ خریدی تھی یا پاکستان سے اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ اور پھر ایک یہ بھی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے وہاں پہ جو بھی سوٹ سلوائے تھے، جو بھی خریداری کی تھی، وہ کپڑا میاں نواز شریف صاحب نے اپنی جیب سے خریدا، اور ٹیلر کو بھی ادائیگی میاں نواز شریف صاحب نے اپنی جیب سے دی تھی۔ تو ناظرین پھر آپ اندازہ کر لیں کہ جو لوگ تنقید کرتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب نے اتنے $1,00,000 خرچ کر دیے، اگر یہ اخراجات بھی اس میں شامل کر لیے جائیں تو پھر آپ اندازہ کریں کہ کتنے $100 کا اس قوم کو خسارہ ہو جاتا، کتنے $100 کا اس قوم پر بوجھ پڑ جاتا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔